औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से, उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का वीडियो मेरा फिर से हदीस शरीफ की बातें। आप लोग शुरू से लेकर इन तक वीडियो में ज़रूर बने रहें, स्किप ना करें। स्किप करने से कुछ भी समझ में नहीं आएगी। हज़रत शिहाब बिन अब्बाद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि कबीला अब्द कैस का जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया था। हज़रत शिहाब बिन अब्बाद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि काबिला अब्द कैस का जो वफ़द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया था, उसमें से एक साहब को अपने सफ़र की तफसील बताते हुए इस तरह सुना। उसमें एक साहब जो थे वो अपने सफ़र की तफसील बताते हुए इस तरह सुना कि जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुए तो हमारे आने की वजह से मुसलमानों की इंतहाई खुशी हुई। हमारे आने की वजह से मुसलमानों की इंतहाई खुशी हुई। जिस वक्त हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंजलिस में पहुँचे तो लोगों ने हमारे लिए जगह कुशादा कर दी। जगह कुशादा कर दी। हम वहाँ बैठ गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुश आमदीदा कहा और दुआ दी। फिर हमारी तरफ देखकर इरशाद फरमाया, तुम्हारा सरदार और तुम्हारे जिम्मेदार कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साहब से पूछा कि तुम्हारा सरदार और तुम्हारा जिम्मेदार कौन है? तो हम सब ने मुंजीर बिन आयद की तरफ इशारा किया। हम सब ने मुंजीर बिन आयद की तरफ इशारा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या यानी जख्म की निशान वाले तुम्हारे सरदार हैं? हमने अर्ज किया, जी हाँ। उसे कहते हैं जिसके सर या चेहरे पर किसी जख्म का निशान हो। उसके चेहरे पर गधे का खुर लगने का जख्म का निशान था और यह सबसे पहला दिन था जिसमें उनका नाम असज पड़ा। जिसमें उसका नाम असज पड़ा। ये साथियों से पीछे ठहर गए। उन्होंने साथियों की सवारियों को बांधा और उनका सामान संभाला। ये साथियों के पीछे ठहर गए। उन्होंने साथियों की सवारियों से बांधा और उनका सामान संभाला। फिर अपनी गठरी निकाली और सफ़र के कपड़े उतार कर साफ कपड़े पहने। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चल दिए। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैर मुबारक फैलाकर टेक लगाए हुए थे। जब हज़रत असद रज़ियल्लाहु अन्हु ताला आपके करीब आए तो लोगों ने उनके लिए जगह बना दी और कहा, असद यहाँ बैठिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाँव समेट कर सीधे बैठ गए और फरमाया, असद यहाँ आ जाओ। वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाएं तरफ बैठे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे खुश आमदीद फरमाया और शफाअत मामला फरमाया। उनसे उनके इलाकों के बारे में दरियाफ्त फरमाया। उनसे उनके इलाकों के बारे में दरियाफ्त फरमाया और हज़र की एक एक बस्ती, सफ़ा, मस्कर वगैरह का जिक्र किया। हज़रत असद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। असद ने फरमाया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान। आप तो हमारी बस्तियों के नाम हमसे ज़्यादा जानते हैं। असद ने कह रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
آپ تو میرے بستیوں سے زیادہ، ہمارے سے زیادہ آپ جان رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے لیے تمہارے علاقے کھول دیے گئے، میں ان میں چلا پھر ہوں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی طرح متوض ہو کر فرمایا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اے انصار اپنے بھائیوں کا اکرام کرو، اے انصار بھائیوں کا اکرام کرو، کیونکہ یہ تمہاری طرح مسلمان ہیں، ان کی بالوں اور کھالوں کی رنگت تم سے بہت زیادہ ملتی جلتی بھی ہے۔ اپنی خوشی سے اسلام لائے اور ان پر زبردستی نہیں کی گئی تھی، اپنی خوشی سے اسلام لایا، ان پہ کوئی زبردستی نہیں تھا۔ یہ بھی نہیں کہ مسلمان کو لشکر نے حملہ کر کے ان پر غلبہ پا لیا ہو، ان کا تمام مال غنیمت کا مال بنا لیا ہے، یا انہوں نے اسلام سے انکار کیا اور انہیں قتل کیا گیا ہو۔ وہ وفد انصار کے یہاں رہا، وہ وفد انصار کے یہاں رہا۔ جب صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اپنے بھائیوں کو اکرام اور مہمان نوازی کو کیسا پایا؟ تو انہوں نے کہا بہت اچھے بھائی ہیں، ہمیں نرم بستر سے پیش کیے، عمدہ کھانے کے لیے کھلائے، اور صبح شام ہمارے رب کی کتاب اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سکھائی۔ وہ کہہ رہے تھے ہمارے بہت اچھے بھائی تھے کہ ہمیں نرم بستر پیش آئے، اچھی طرح سے بستر پیش آئے، کھانا ساتھ کھائے اور ہمیں کھلائے بھی، اور صبح شام ہمارے نبی کی رب کی کتاب اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سکھائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت پسند آئی، اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے ایک ایک آدمی کی طرف توجہ فرمائی جو ہم نے سیکھا تھا اور جو ہمیں سکھایا گیا تھا، وہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ہم میں سے کسی کو اتحیات، کسی کو سورہ فاتحہ، ہم میں سے کسی کو اتحیات للہ والصلوات، کسی کو سورہ فاتحہ، کسی کو ایک سورت، کسی کو 2 سورتیں، اور کسی کو کوئی سنتیں سکھائی گئی تھی۔ حضرت جابر بن رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سفر سے واپس آنے والے مرد کے لیے اپنے گھر والوں کے پاس پہنچنے کے بہترین وقت رات کا ابتدائی حصہ ہے، یا اس صورت میں کہ گھر والوں کو آنے کے بارے میں پہلے سے علم ہو یا قریب کا سفر ہو۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی انسان کے گھر سے غیر کی حاضری کی زمانہ زیادہ ہو جائے، یعنی اس کو سفر میں زیادہ دن لگ جائے، تو وہ اچانک رات کو اپنے گھر نہ آئے۔ جب کسی انسان کے گھر غیر سے حاضری زمانہ زیادہ ہو جائے، یعنی اس کے سفر میں زیادہ دن لگ جائے، تو اچانک رات کو گھر نہ آئے۔ اس حدیث شریف سے معلوم ہوا کہ طویل سفر کے بعد اچانک رات کے وقت گھر جانا مناسب نہیں ہے۔ اس صورت میں گھر والے پہلے ذہنی طور پر استقبال کے لیے تیار نہ ہوں گے، البتہ اگر آنے کا علم پہلے سے ہو تو رات کے وقت جانے کا کوئی حرج نہیں ہے۔ ناظرین، آج کے ویڈیو میں یہیں تک رکھتی ہوں۔
اور میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ سے ملتی ہوں. آپ اپنے میں خوش رہیں, اپنے کو خوش رکھیں, میرے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.